बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो जी आप सब? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी जहाँ भी होंगे खुश होंगे और खैर से होंगे। उकाड़ा शहर में हुआ एक दिल दहला देने वाला अफसोसनाक वाक़या आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ। ये वाक़या सुन के आपके होश उड़ जाएंगे कि क्या ये सब भी हमारे माशरे में होता है, ये सब भी हमारे माशरे का ही एक हिस्सा है। ये कहानी एक बेटी की है जिसका शोहर उससे जिस्म फरोशी कराता है, गलत काम कराता है और पैसे बनाता है। बेशर्मी और बेगैरती की इंतहा है। ऐसे मर्दों को सरेआम फांसी क्यों नहीं दी जाती? क्यों ऐसे लोगों को, ऐसे मर्दों को खुला छोड़ दिया जाता है और इन गलत कामों की इजाज़त दी जाती है कि वो लोग अपनी बेटियों, अपनी बहनों से, अपनी बेटियों से, अपनी बीवियों से ये गलत काम करवाते हैं। ये स्टोरी सुन के आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जब वो लड़की माँ बनती है तो बच्चा मजूर पैदा होता है, तो इसके दिल में खौफ आता है कि मैंने जो गलत कामों में अपने शोहर का साथ दिया, अल्लाह पाक ने मुझे उसकी सज़ा दी और मेरा बच्चा मजूर पैदा हुआ। ये सोच के वो अल्लाह ताला से तौबा कर लेती है, लेकिन शोहर को ये बात हज़म ना हुई और वो बाज ना आया और फिर भी वो ज़बरदस्ती उससे ये काम करवाता रहा, उसको बहलाता फुसलाता। उसका दिमाग जो है ना वो बार बार उसका माइंड चेंज करता कि नहीं ये काम हम करेंगे थोड़ी देर, फिर उसके बाद जब पैसे जमा हो जाएंगे तो फिर हम ये छोड़ देंगे। इस तरह से वो अपनी बीवी को अपनी बातों में ले आता और वो काम करवाता। एक दिन उसकी बीवी तंग आ गई और उसने उसको जवाब दे दिया कि मैं आज के बाद ये काम नहीं करूँगी, तुमने मुझे रखना है तो रखो, छोड़ना है छोड़ दो, पर मैं ये काम नहीं करूँगी। शोहर को गुस्सा आया और शोहर ने खंजर निकाला और खंजर से उसकी दोनों आंखें निकाल दी, आंखें फोड़ दी उसकी, उसमें सुराख कर दिए आंखों में। अब क्या होना था, एफआईआर दर्ज हुई, पुलिस केस हो गया, पुलिस आई वहाँ पे। अब तफसील की तरफ जाते हैं। अब मैं आपको तफसील से ये बात बताती हूँ कि आखिर ये सारा कुछ हुआ क्यों और किस तरह ये लड़की वहाँ तक पहुँची और कैसे ये सारा कुछ हुआ। उकाड़ा शहर में एक तहसील है दीपालपुर। ये दीपालपुर का वाक़या ऐसे हुआ कि शादी से पहले लड़की वालों को बताया गया कि लड़के का मोबाइल का काम है, मोबाइल की शॉप पे लड़का काम करता है। माँ बाप ने बेटी की शादी कर दी। अब शादी के बाद लड़की को पता चला कि मेरे शोहर का कोई मोबाइल का काम नहीं है, बल्कि वो तो मंशियात फ़रोश है। अब लड़की की जब शादी हो जाती है तो वो समझती है कि अब जो भी है, जो कुछ भी है, जैसा भी है, मेरा शोहर है, ये मैंने अब इसके साथ रहना है, मैंने अपना घर बसाना है। क्योंकि हमारे इधर पाकिस्तान में क्या सब जगह शायद ऐसा ही होता है कि जब लड़की की शादी कर दी जाती है तो उसको ये बोला जाता है कि अब बस, अब तेरी शादी हो गई है, अब तूने हर हाल में अपना घर बसाना है और अपने घर में ही रहना है, कुछ भी हो जाए अब तूने अपने घर में ही रहना है। तो वो उसके जहन में भी यही था शायद। और अब उस लड़के ने क्या किया कि उस लड़की को भी इस काम, जब उसको पता चला कि मेरी बीवी को पता चल गया इस बात का, तो उसने उसको राज़ी करना शुरू कर दिया कि तुम भी मेरे साथ ये काम करो, तुम भी मेरे साथ मंशियात फ़रोश करो, इस तरह से हम बहुत सारे पैसे बना लेंगे। वो उसको डराता धमकाता प्यार से समझाता रहा। आखिरकार उसने उसको मना लिया, उस लड़की को जैसे मना लिया और वो दोनों मिलकर मंशियात फ़रोश करने लग गए। बुरे कामों के बुरे नतीजे। एक दिन पुलिस ने पकड़ लिया इनको। ज़ाहिर है जब बुरे काम करते हो तो फिर ऐसा तो होना ही था। एक दिन पुलिस ने उसको पकड़ लिया लड़के को। अब जेल जाने के बाद इसकी बीवी के यहाँ एक बेटा पैदा हुआ। इसकी बीवी ने एक बेटे को जन्म दिया। वो लड़का 6 माह जेल में रहा। 6 माह के बाद जब इसकी ज़मानत हो गई, अब इस दौरान लड़की के वालिदैन को पता चल चुका था कि हमारे दामाद ने क्या कारनामा किया था और वो किस तरह जेल गया, क्या करता था वो, और सारा कुछ, सारी हकीकत उसके माँ बाप को, लड़की के जो है ना वो उनको पता चल गई थी।
اب جب وہ واپس آ گیا تو ماں باپ نے لڑکی کو ڈانٹ ڈپٹ کے سمجھا کے پھر سے واپس بھیج دیا، یہ کہہ کے بھیج دیا کہ اب تمہارے بچے ہیں، تم بچوں والی ہو، تم نے اپنا گھر بسانا ہے، جیسے بھی ہو وہ سدھر جائے گا، اب اللہ اس کو ہدایت دے گا، تم اپنے سسرال جاؤ اور اپنا گھر بساؤ۔ لڑکی پریشر میں آ کے چلی گئی، پھر سے وہ اس کے ساتھ چلی گئی۔ اب کے بعد لڑکے نے کیا کیا کہ اب اس لڑکے نے سوچا کہ کام دھندہ تو میرے پاس رہا نہیں ہے، منشیات تو اب میں بیچ نہیں سکتا کیونکہ میرے اوپر پرچہ ہوا ہے، تو میں منشیات کا کام نہیں کر سکتا۔ اس نے اور بھی گندا کام کرنے کا ارادہ کر لیا، جسم فروشی کا سوچا اس نے کہ میں اپنی بیوی کو منا لوں گا اور میں اس سے یہ کام کرواؤں گا۔ اس نے پھر سے اپنی بیوی کو بہلا پھسلا کے باتوں میں لا کے بچوں کے واسطے گھر کا واسطہ دیا کہ ہم تھوڑا سا کام کریں گے، اس کے بعد چھوڑ دیں گے، ہمارا گزارا ایسے نہیں ہوگا، میں کیا کروں گا، بھوکے مر جائیں گے، بچوں کو کھانا کہاں سے دیں گے، ہمیں کوئی پیسے نہیں دے گا۔ بہت کچھ اس نے بول بال کے جو ہے نا بیوی کو منا لیا۔ اس بات پہ بیوی بھی ایگری ہو گئی کہ چلو کچھ دیر کے لیے ہم کر لیتے ہیں۔ بیوی پھر سے غلط کاموں میں لگ گئی، اپنی جسم فروشی کرنے لگ گئی وہ لڑکی، پھر سے وہی سارا کچھ چلنے شروع ہو گیا۔ اب اس دوران لڑکی کا ضمیر پھر سے جاگ گیا، کیونکہ لڑکی ایک شریف خاندان سے تھی، وہ پروفیشنل نہیں تھی۔ تو جب اس نے سوچا کہ میں گندے کام کر رہی ہوں، غلط کام کر رہی ہوں، ایسا مجھے نہیں کرنا چاہیے، اس نے توبہ اللہ کی، اس نے معافی مانگی اللہ سے، نماز پڑھی، جو بھی تھا اس نے اللہ سے معافی مانگ لی کہ میں اب دوبارہ زندگی میں یہ کام نہیں کروں گی۔ پھر اس نے اپنے شوہر سے لڑائی کی اور وہ اپنے میکے چلی گئی، اپنے ماں باپ کے گھر چلی گئی۔ جب وہ اپنے ماں باپ کے گھر گئی تو کچھ دنوں کے بعد جو ہے نا لڑکا پھر سے اس کے پاس گیا اور اس کو بولتا ہے کہ تم گھر واپس چلو، میں تمہیں لینے آیا ہوں۔ اس کے ماں باپ کو بھی منایا، ایگری کر لیا کہ اب کچھ بھی ایسا نہیں ہوگا، میں اس کو لینے آیا ہوں، میں لے کے جاؤں گا۔ لڑکی کسی بھی صورت اس کے ساتھ جانے کو تیار نہیں تھی، لڑکی کہہ رہی تھی کہ میں نہیں جاؤں گی۔ جب اس نے دیکھا کہ یہ تو مان ہی نہیں رہی، اس نے کیا کیا، خنجر نکالا اور لڑکی کی دونوں آنکھیں نکال کے آنکھوں میں سوراخ کر کے خون میں لت پت وہ اپنی بیوی کو چھوڑ کے بھاگ گیا۔ آج کتنے دن ہو گئے اس واقعہ کو، لیکن ابھی تک وہ لڑکا فرار ہے اور وہ بیچاری اپنی آنکھوں سے بھی گئی۔ اس کا شوہر منشیات فروش غلط کاموں میں تھا، آنکھیں اس کی چلی گئیں، بچے اس کے 2 بچے اس کے پاس ہیں، لیکن ابھی تک وہ لڑکا فرار ہوا ہے۔ ایسے لوگوں کو ایسے اگر آزاد چھوڑتے رہیں گے تو پھر یہی دیکھ کے اوروں کے بھی دل بڑھتے ہیں کہ بھی وہ تو بھاگ گیا تھا، اس کے ساتھ تو کچھ نہیں ہوا تھا، اس کو دیکھ کے اور لوگوں کے بھی بہت حوصلے ہوں گے۔ اور اس ساری سٹوری میں غلطی کس کی زیادہ تھی؟ اس کے ماں باپ کی۔ لڑکی کے ماں باپ کو جب بھی رشتہ کریں چاہیے کہ سوچ سمجھ کے کریں، بچوں کی ماؤں کو سوچنا چاہیے۔